वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम नवाब मोहसिन उल मुल्क को जो है पैराग्राफ की सूरत में देखेंगे। तो सफ़ा नंबर 16 पे देखेंगे कि अल्लाह ताला ने जो है नवाब मोहसिन उल मुल्क को बहुत सारी खूबियों और सिफात से नवाजा था और शक्ल सूरत के हवाले से भी रोब दबदबा जो है झलकता दिखाई देता था। आम और मुमताज़ सिफात में देखेंगे तो वजाहत, जहानत, खुशबयानी और फ्यासी जो है उनकी ऐसी आम और मुमताज़ सिफात थी कि एक राह चलता शख्स भी जो है चंद मिनट की बातचीत में मालूम कर लेता था, यानी वो आपकी बातचीत से आपका मुतरफ हो जाता था। तो अल्लाह ताला ने उन्हें जो है बहुत सारी सिफात जो है से नवाजा था कि आम शख्स भी जो है, अगर राह चलता शख्स भी आपसे बातचीत करता तो वो भी आपकी जो है तारीफ करने लगता था। ठीक है, आगे देखें तो मुसम्मा की खसूसियात है। मुसम्मा क्या होता है? पुकारा जाना। ठीक है, आमतौर पर इसके बारे में कहा जाता है कि यही मुशाहिदा मिलता है कि लोग अपने बच्चों का नाम जो है वो अंदाज़न रख देते हैं, यानी वो नाम की खसूसियात, मानी मुतालक को नहीं देखते, बल्कि कोई नाम जो है वो जहन को अच्छा लगा और दिल को मुतमईन कर दिया तो वो अपने बच्चे का नाम रख लेते हैं। हालांकि बच्चों का नाम रखते हुए नाम के मानी मुतालक को जो है मद्देनज़र रखना निहायत ज़रूरी होता है। ठीक है, तो उसी सूरत में देखेंगे अताए हताब, यानी हमारी हुकूमत जो है वो बहुत सारे नाअहल लोगों को हताब दे देती है जो उस हताब के अहल नहीं होते। ठीक है, उसकी वो कारनामे और जो है मिली खिदमात नहीं देखते कि उसने कौन कौन से कारनामे सर अंजाम दिए हैं, मिली खिदमात के अंजाम दी भी हैं या नहीं, बस किसी एक खूबी की वजह से जो है उसको हताब दे दिया जाता है, चाहे वो अहल हो या ना अहल हो। ठीक है, लेकिन नवाब मोहसिन उल मुल्क के बारे में कहा जाता है कि नवाब मोहसिन उल मुल्क को जो मोहसिन उल मुल्क का हताब मिला था वो उनके लिए निहायत मौजू था, क्योंकि नवाब मोहसिन उल मुल्क को मोहसिन उल मुल्क का जब हताब मिला था तो उन्होंने बहुत सारी बेलौस खिदमात जो है वो सर अंजाम दी थी, तो वो उसके लिए अहल थे, वो ना अहल नहीं थे। इसी तरह कहा जाता है कि पारस पत्थर की हासियत, के नवाब मोहसिन उल मुल्क में जो है पारस पत्थर की हासियत पाई जाती थी। पारस पत्थर क्या होता है इसको समझ लीजिएगा। पारस पत्थर एक ऐसा कीमती पत्थर है कि जो अगर मामूली दहात को भी छू लेता है तो वो हाले सोने का बन जाता है। इसी तरह से नवाब मोहसिन उल मुल्क के बारे में कहा जाता है कि उनमें भी जो है वो पारस पत्थर की हासियत पाई जाती थी कि इनसे अगर कोई भी एक जो है एक बार मुलाकात कर लेता तो वो खालिस सोने की मानिंद बन जाता था, यानी उसमें ज़रा भर भी मिलावट और खोट नहीं होती थी। तो मोहसिन उल मुल्क के हुस्न अमल और अच्छे अखलाक की वजह से जो लोग हैं वो अपनी ज़ात में भी बेहतर तब्दीली महसूस करते थे। ठीक है, ये हो गया पारस पत्थर की हासियत। आगे देखें तो सियासी मसलहत। अब सियासी मसलहत क्या है कि हुकूमत जो निज़ाम बनाती है तो सियासत में कहा जाता है कि अफराद से नहीं बल्कि असूलों से दोस्ती होती है, यानी वहाँ पे किसी भी किस्म की हमदर्दी का जज्बा नहीं होता, क्योंकि इक़्तिदार में आए हुए लोग जो अब कोई भी निज़ाम हुकूमत बनाते हैं, हुकूमत का निज़ाम बनाते हैं तो उनके लिए असूल बनाए जाते हैं और उन असूलों पर अमल पैरा करवाना भी ज़रूरी होता है। और जो शख्स जो है अगर किसी किस्म की मुखालफत करता है तो उसको बहुत बुरी तरह से कुचल भी दिया जाता है। अब नवाब मोहसिन उल मुल्क के बारे में कहा जाता है कि चूँकि उन्होंने भी इंतज़ामी अमूर जो है वह सर अंजाम दी, उनके रास्ते में भी बहुत सारे जो लोग हैं उन्होंने रोड़े अटकाए, लेकिन उसके बावजूद आप में मामला फहमी, दूरअंदेशी पाई जाती थी। उसकी वजह से आप अगर हुकूमत के इशारे पर किसी शख्स को उसके ओहदे से हटाना भी होता तो इस तरह से हटाते कि उसका जो दिल है वो नहीं तोड़ते थे, यानी उसको बुरा भी महसूस नहीं होता था, बल्कि अगर उसने जो है अगर उसको उसके ओहदे से हटा दिया जाता तो वो आपका दुश्मन होने की बजाय जो है आपका हमनवा होता था या आपका एहसानमंद होता था। दिल शिकन काम, यानी ज़ाहिर है हुकूमत बहुत सारे लोगों को उनके किसी न किसी वजह से जो है उनके ओहदों से हटा देती है, तो नवाब मोहसिन उल मुल्क को ये ओहदों से हटाना जो है उनके लिए बहुत दिल तोड़ने वाला काम, बहुत नागवार उन्हें महसूस होता था। लेकिन वो इस काम को भी इतने उम्दा तरीके से सर अंजाम देते थे कि कोई जो है वो आपका दुश्मन नहीं होता था बल्कि आपका एहसानमंद हो जाता था। ठीक है, ये हो गया पहला पैराग्राफ। अब दूसरा पैराग्राफ देखें, जोहरे काबिल। जोहरे काबिल क्या है कि हर इंसान को अल्लाह ताला ने सलाहियत और खूबियों से नवाजा है। हर इंसान जो है वो किसी न किसी मौके की तलाश में रहता है जहाँ पे वो अपने जो है जोहर दिखा सके। इसी तरह से नवाब मोहसिन उल मुल्क, जिनको अल्लाह ताला ने हुदादार सलाहियत और काबिलियतों से नवाजा था, उन्हें भी एक मौके की तलाश थी जहाँ पर वो जो है अपनी सलाहियतों और काबिलियतों को जो है मंजर आम पर लाएं। तो हैदराबाद, इसके लिए उनको जो है जब वो हैदराबाद में गए थे तो वहाँ पे सियासतदानी और इंतज़ामी काबिलियत की बिना पर जो है उन्होंने अपने जोहर जो है वो दिखाना शुरू किए थे। ठीक है, अब देखें तो हैदराबाद में उनकी सियासतदानी, तदब्बर, इंतज़ामी काबिलियत के जोहर जो है वो वहाँ पे खुलना शुरू हो गए थे। मामलात व वाक़यात पर अबूर।
تو صفحہ نمبر 16 پہ دیکھیے گا، اس سے متعلق ہے ان کا ذہن ایسا رسا، یعنی وہ معاملے کی تہ تک پہنچ جاتے تھے، ان میں حاضر دماغی بھی بہت زیادہ تھی اور وہ ہوش و حواس سے کام لیتے تھے، اور بڑے بڑے پیچیدہ معاملات و واقعات پر انہیں بہت اچھا عبور تھا کہ اگر انتظامی امور سے متعلق کوئی بھی جو ہے حالات و واقعات بہت مشکل ہوتے، بہت پیچیدہ ہوتے، تو وہ اس کو بہت آسانی سے جو ہے وہ سلجھا دیتے تھے، ٹھیک ہے۔ اسی حوالے سے کہا جاتا ہے کہ اگر وہ جو ہے ترکی یا کسی اور سلطنت کے فارن منسٹر ہوتے، فارن منسٹر کیا ہے، وزیر خارجہ ہوتے، تو دنیا میں بھی بڑا نام پیدا کرتے، بڑے بڑے مدبر یعنی عقل مند لوگ جو ہیں ان کا لوہا مان گئے تھے، یعنی ان کی قابلیت کا اعتراف کرنے لگ گئے تھے، ٹھیک ہے۔ یہ ہو گیا ہمارا دوسرا پیراگراف۔ اب جو ہے تیسرا پیراگراف دیکھیے گا حیدرآباد پر احسانات۔ اب جب وہ نواب محسن الملک سیاستدانی اور انتظامی قابلیت کے جوہر جو ہے حیدرآباد میں دکھا رہے تھے، تو ان سے متعلق نواب محسن الملک نے حیدرآباد اور اہل حیدرآباد پر یعنی حیدرآباد کے لوگوں پر بہت سارے احسانات کیے۔ اور وہ احسانات کون سے تھے؟ ریاست کا بندوبست یعنی ریاست کا نظم و نسق جو ہے وہ بہت عمدہ طریقے سے چلایا۔ اس میں جو ہے سب سے بڑا احسان کیا بجٹ، کیونکہ اس سے پہلے کسی بھی قسم کا کوئی بجٹ قائم نہیں تھا۔ بجٹ کیا ہوتا ہے اس چیز کو سمجھ لیجیے گا، آمدنی خرچ کا تخمینہ، ٹھیک ہے، یعنی سالانہ جو ہے وہ ہماری آمدنی، ایک ملک کی کتنی آمدنی ہوئی ہے اور وہ آمدنی جو ہوئی ہے وہ خرچ کہاں کہاں پر ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کہا جاتا ہے کہ اخراجات بہت بڑھ جاتے ہیں تو پھر نواب محسن الملک یہ دیکھتے تھے کہ آمدنی کس طریقے سے مزید جو ہے ذرائع سے بہتر بنائی جا سکتی ہے، اور اگر آمدنی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے تو جو اخراجات جو ہیں کم ہیں اگر، تو اس بڑی ہوئی آمدنی کو کہاں کہاں پر جو ہے لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے خرچ کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ان کا ایک بہت بڑا کارنامہ تھا۔ پھر انہوں کا دوسرا کارنامہ یا حیدرآباد اور اہل حیدرآباد پر جو دوسرا احسان تھا وہ تھا بندوبست کا محکمہ۔ بندوبست کا محکمہ کیا ہوتا ہے؟ زمینی محکمہ۔ نواب محسن الملک جب حیدرآباد میں انتظامی امور جو ہے وہ سر انجام دے رہے تھے تو اس وقت زمینوں کی کسی بھی قسم کی کوئی کاغذی کارروائی نہیں ہوتی تھی۔ جیسے ابھی جو ہے ہر مکان یعنی 5 مرلے ہیں، 10 مرلے ہیں، اتنے ایکڑ زمین ہے تو جس شخص کی ہے اس کے نام پر رجسٹری ہوتی ہے۔ تو جب نواب محسن الملک حیدرآباد میں انتظامی امور سر انجام دے رہے تھے تو اس وقت کسی بھی قسم کی کاغذی جو ہے کارروائی وغیرہ نہیں ہوتی تھی، کس کی زمین ہے، کتنے اس کی پیمائش ہے، کچھ بھی پتہ نہیں ہوتا تھا۔ تو نواب محسن الملک نے وہاں پہ بندوبست کا محکمہ یعنی زمینی محکمہ قائم کیا، جس کے نام کی جتنی زمین ہے وہ پورا جو ہے وہ ریکارڈ رکھا جاتا تھا۔ اس کے علاوہ انہوں نے حیدرآباد اور اہل حیدرآباد پر فنانس اور مالگزاری کے حوالے سے بھی جو ہے ان پر احسان کیا تھا۔ فنانس، مالیات اور مالگزاری ٹیکس یعنی قومی خزانے کے حوالے سے بھی اس نے بھی بہت ساری اصلاحیں یعنی تبدیلیاں جو ہیں وہ کی تھی، بہتر اقدامات جو ہیں وہ اٹھائے تھے۔ جو ٹیکس چوری ہو جاتا ہے یا عوام ٹیکس دیتی ہے اور عوام کے کاموں پر نہیں لگتا، اس کی پوری جانچ پڑتال کا اندازہ خود لگاتے تھے اور اس میں بہت ساری جو ہے تبدیلیاں کی تاکہ ان محکموں کو مزید بہتر سے بہتر بنایا جا سکے، ٹھیک ہے۔ یہ صفحہ نمبر 16 کے 3 پیراگراف تھے۔ امید ہے کہ آپ کو اس لیکچر کی سمجھ آ گئی ہوگی۔